दौलत दिया है, अल्लाह ने माल दिया है, अल्लाह ने सोने चांदी का मालिक बनाया है, तो आज एक मौका है, अल्लाह अकबर कबीरा, एक मौका है। मेरे भाइयों सुनो सुनो, ये मदरसा दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ नदवा यूनिवर्सिटी, वो शख्सियत अब भी मौजूद है। हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब दामद बरकातहू अपने ज़माने का वाक़या सुनाते हैं कि मेरा बचपना था, ओह मैं मदरसे में पढ़ने जाता था, तो एक रोज़ देखा मैंने कि असर की नमाज पढ़ के निकला तो मदरसे के दरवाजे पे एक पैर का आदमी, एक पैर नहीं था, एक ही पैर का आदमी बैठा हुआ है, लेकिन उसको कोई भीख नहीं दे रहा है, उसको कोई भीख नहीं दे रहा है। तो मौलाना सज्जाद नोमानी साहब कहते हैं कि मेरा बचपना था, हम खड़े होकर देखते रह गए, अफसोस कर रहे थे कि मेरे पास एक पैसा नहीं है, काश मेरे पास एक आना भी होता। वो जमाने में आना चलता था, 10 पैसा 5 पैसा आना, तो कहते हैं कि काश मेरे पॉकेट में अगर एक आना भी होता तो उस गरीब की मैं मदद कर देता। लेकिन वो मगरब की अजान हुई, वो चला गया। फिर दूसरे दिन देखा क्या कि असर की वक्त हुआ, वो आके मदरसे के गेट पे बैठ गया, लेकिन उस दिन भी उसकी मदद किसी ने नहीं की। तो हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब कहते हैं कि हमने फैसला कर लिया कि कल हम मदरसा आएंगे ना, तो मेरी माँ रोज़ाना मुझे 2 रुपया देती थी, तो कल मैं अपनी माँ से 4 रुपये मांग कर ले आऊँगा, 2 रुपया हम खर्च करेंगे, 2 रुपया इस गरीब की मदद कर देंगे। सुभान अल्लाह, बोला माशाअल्लाह। तो आप फरमाते हैं कि जब मदरसा आने लगे तो मेरी माँ ने 2 रुपया निकाल के दिया, तो मैंने कहा कि माँ मुझे आज 2 रुपये नहीं, मुझे 4 रुपये चाहिए। तो मेरी माँ कहने लगी, बेटा सज्जाद तुम्हें पता भी है ये 2 रुपया का कितनी मुश्किलों से मैं इंतजाम करती हूँ, मेरे लाल ये 2 रुपया ज्यादा लेकर क्या करेगा। तो बेटा कहता है कि अम्मा मैं 3 दिन से देख रहा हूँ कि मेरे मदरसे के गेट पर एक पैर का अपाहज वो बैठा रहता है, वो गरीब उसकी शक्ल बता रही है, लेकिन माँ उसकी कोई मदद नहीं करता है, इसलिए मैंने ही कल दिल में फैसला कर लिया था कि कल मैं उसकी 2 रुपए से जरूर मदद करूंगा। अल्लाह अकबर कबीरा। माँ के आंखों में आंसू आ गए। माँ कहती है कि बेटा तेरे माँ के पास पैसे तो नहीं है, लेकिन तू गम ना कर, तूने अगर इरादा कर लिया है तो फिक्र ना कर बेटा, मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या हुए, मेरे हाथों में सोने के कंगन मौजूद है। सुभान अल्लाह, बोला माशाअल्लाह। ये कंगन लो, जाओ बाजार में बेच दो, और जितने पैसे मिले उस गरीब की मदद कर दो, अल्लाह इसका बदला इस जहान में भी अता फरमाएगा, आखिरत में भी अता फरमाएगा। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब कहते हैं मैं कंगन लिया, बाजार गया, बेचा, बहुत सारा पैसा मिला। अब पैसा लेकर मैं आया, इंतजार करने लगा कि कब असर का वक्त हो, कब असर का वक्त हो। हम मदरसे के गेट से निकले तो देखते हैं कि वो शख्स गरीब आदमी मदरसे के गेट पर बैठा हुआ है। मैं खुश हो गया कि चलो आज इनकी मैं मदद कर दूंगा। तो फरमाते हैं कि मैं अपने पॉकेट में हाथ दिया, जो भी पैसा था, जो भी रुपया था, मैं निकाल कर यूं उसके सामने किया कि बाबा इसे ले लो। तो बाबा वो फकीर, वो बाबा वो मजबूर, अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब फरमाते हैं कि कभी मेरे हाथों में पैसों को देखता था, कभी मेरे चेहरे को देखता था। हाथ नहीं बढ़ा रहा, पैसा लेने के लिए हाथ नहीं बढ़ाओ बाबा, कभी बच्चे के चेहरे को देख रहा है, कभी उन पैसों को देख रहा है। तो बच्चा कहता है कि बाबा ये तेरा है, ले लो, ये पैसा मैंने तेरे लिए इंतजाम किया है। तो वो बाबा कहता है कि बेटा मैं भीख मांगने वाला फकीर नहीं, मैं फकीर नहीं हो, मैं भीख मांगने वाला नहीं हो। बाबा फिर तुम कौन हो? तो वो शख्स कहता कि बेटा सुनो, मैंने उलमा से सुना है कि मदरसे में पढ़ने वाला बच्चा मेहमान रसूल होता है। सुभान अल्लाह, बोला तो माशाअल्लाह। मदरसे में पढ़ने वाला बच्चा मेहमान रसूल होता है। हशर का मैदान होगा, नफसी नफसी का आलम होगा, अल्लाह लोग पुकारेंगे, पीने को पानी नहीं मिलेगा। हौज़े कौसर पर इमामुल अंबिया तशरीफ फरमा होंगे। अगर हशर के मैदान में अल्लाह के नबी ने पूछ लिया कि दुनिया में मेरे घर में मेरे मेहमान रहते थे, मदरसे में पढ़ने वाला बच्चा अल्लाह के नबी का मेहमान है, तुमने उसे खाना खिलाया था, तुमने उसे कपड़ा पहनाया था, वो तुमने उसकी इज्जत इकराम करी थी, तो बेटा मैं ठहरा गरीब आदमी, मेरा एक पाँव है, एक ही पाँव से मैं रिक्शा चलाता हूँ, अपने अहलो अयाल का पेट भरता हूँ। बेटा मैं तुम्हें खिला नहीं सकता हूँ, मैं तुझे कपड़ा पहना नहीं सकता हूँ। कम से कम अपने वक्त का 1 घंटा निकाल कर मदरसे के गेट पर इस नीयत से बैठ रहा हूँ कि तुम लोग मदरसे में जाओगे, आओगे तो तुम लोगों का चेहरे का दीदार हो जाएगा।
حشر کے میدان میں اگر اللہ کے نبی نے پوچھ لیا تو ہم کہہ دیں گے یا رسول اللہ ہم کھانا تو نہیں کھلا سکے, اکرام تو نہیں کر سکے, کپڑا تو نہیں پہنا سکے, لیکن یا رسول اللہ آپ کے مہمان کا 1 گھنٹہ ٹائم نکال کر ان کے چہرے کا دیدار کر لیا کرتے تھے. مدرسہ ندوۃ العلماء میں ہمارے اکابرین کو یہ خبر جب پتہ چلی کہ ایسا ایک دیوان آیا ہوا ہے, وہاں سے چل کر آئے, سینے سے لگایا, مسند پر بٹھایا. تو میرے بھائی اور میرے دوستوں, مہمان رسول کا بڑا اعلیٰ مقام ہے. تو میرے بھائی میں نے کہا تھا ایک عمل ہے انشاءاللہ کرو گے, انشاءاللہ کریں گے, انشاءاللہ کریں گے انشاءاللہ. یہ حافظ قرآن آپ کے ہاتھ کو پکڑ کر جنت کے اندر میں داخل فرما دے گا. انشاءاللہ کریں گے, ہاتھ اٹھاؤ انشاءاللہ. کتنے لوگ تیار ہیں؟ ماشاءاللہ. اچھا آپ نے ایک جلسہ میں ایک نوجوان کھڑا ہوا, میں نے کہا کیا ہوا؟ بولے ہے بیٹا بیٹھ گیا. 10 منٹ تک پھر کھڑا ہوا, میں نے کہا کیا ہوا؟ بولے بہت زور سے لگ بولی چاہ بیٹھ جا. بیٹھ گیا. تھوڑی دیر کے بعد تقریر ختم ہو گئی تو بیٹھا ہوا تھا, میں نے اشارہ کیا بیٹا جو, بولی نہیں جو. تو ہم نے کہا کہیں جائے گا؟ بولے کی کر لیجیے, وہ جے کر لیجیے, جلانے یہ بھاگ لیجیے, ہم جانے کی ضرورت نہیں. اطمینان و سکون کے ساتھ بیٹھے گا, کوئی ہلے گا نہیں. آپ نے وعدہ کیا ہے کہ دعا کر کے اٹھیں گے, انشاءاللہ دعا کر کے اٹھیں گے. تو انشاءاللہ ہاتھ اٹھاؤ, انشاءاللہ دعا کر کے اٹھیں گے. میرے بعد بھی جن کی تقریر ہونی ہے حضرت اللہ مولانا مفتی عبدالوارث صاحب, بہت بڑے جید عالم دین ہیں, اللہ اکبر کبیرہ. جن کی تقریر سننے کے بعد آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا, ایمان تازہ ہو جائے گا انشاءاللہ. میرے بھائیوں, حافظ اللہ کے فرشتے کہیں گے یہ وہ باپ ہے جنہوں نے دنیا کے اندر میں اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنایا تھا. قربان جاؤ, وہ شخص حسرت سے کہے گا کاش دنیا کے اندر میں ہم بھی اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنائے ہوتے, میرا بیٹا بھی عالم دین بنا ہوتا تو اللہ تعالیٰ آج میرے سر پہ تاج سجاتا. اللہ اکبر کبیرہ. قربان جاؤ, ایک حافظ قرآن 10 جہنمی کو جنت میں لے کر جائے گا. کتنے کو لے کر جائے گا بولو؟ اچھا کس کو لے کر جائے گا؟ وہ جو جنت میں چلا جائے گا, دوزخ سامنے نظر آئے گا. تو علماء فرماتے ہیں کہ وہ جس کو چاہے گا اس کو جنت میں لے کر جائے گا. سبحان اللہ بولے تو ماشاءاللہ. وہ جس کو چاہے گا, وہ جس کو چاہے گا, جس کے طرف اشارہ کر دے گا, اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما کر جنت کے اندر میں داخل فرما دے گا. یہاں بہت سارے لوگ جس کا بیٹا بڑا ہو گیا, اب موقع نہیں ہے کہ ہم اپنے بیٹے کو عالم بنائیں, حافظ بنائیں. لیکن انشاءاللہ ایک عمل ہے انشاءاللہ. اگر میں بولوں تو انشاءاللہ عمل کرو گے. جو مقام انشاءاللہ حافظ قرآن کے باپ کو اللہ عطا فرمائے گا, اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے, شاید اللہ تعالیٰ وہ مقام آپ کو بھی عطا فرما دے. ایک ٹئی عمل آچھے انشاءاللہ. آمی بولبو انشاءاللہ قربین بھائی کریں گے. بھائی ایک عمل ہے انشاءاللہ. ہاتھ اٹھاؤ, کتنے لوگ کرو گے؟ میں دعا کروں گا الحمدللہ. ایک عمل ہے یہ حافظ قرآن آپ کے ہاتھوں کو پکڑے گا, جنت کے اندر میں داخل کر دے گا. 10 جہنمی کو جنت کے اندر میں لے کر جائے گا. امام الانبیاء سید